الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يرغب عن ملة ابراهيم الا من سفي نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين بزرگان محترم معزز سامعین عزیز نوجوان یہاں جتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ سب قابل احترام ہیں کسی کا اوپر بیٹھ جانا کسی کا نیچے بیٹھ جانا یہ احترام کی سمت نہیں اللہ تعالیٰ جسے اوپر کر دے اوپر کر دے اللہ جسے چاہے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے مراتب کے لائق رکھے لیکن جو احباب یہاں ہیں سب محترم ہیں اللہ کے نگاہ میں اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں من کان یرید حرث الآخرۃ نزد لہ فی حرثہ ومن کان یرید حرث الدنیا نؤتیہ منہا وما لہ فی الآخرۃ من نصیب زیادہ وقت لینا نہیں ہے آپ لوگ دین کی سمجھ رکھتے ہیں اس لیے کہ آپ سے اللہ محبت کرتے ہیں حدیث میں آتا ہے جس سے اللہ محبت کرتے ہیں اسے دین کی سمجھ عطا کی جاتی ہے اگر دینی ولولہ اور یہ نہ ہوتا تو ہم اس بھیانک اور اس ماحول میں آ کر بیٹھ کر وقت دینے کے لیے تیار نہیں ہوتے لیکن آئے ہیں تو صرف اللہ کے لیے آئے ہیں میں ایک مثال دوں ایک آدمی کھیتی میں کام کر رہا ہو اور ایک چھوٹا سا بچہ گزر رہا ہو
तो वो देखकर यही कहेगा, इतनी धूप में मिट्टी को खोद रहा है, इससे क्या मिलेगा इसे? हमारे अब्बा को कुछ दिमाग ही नहीं है, इतनी धूप में मिट्टी खोद लेके बैठे हुए हैं। लेकिन बाप को पता है, जब ज़मीन नरम हो जाए, उसमें बीज डाली जाए, तो उसके बाद 3-4 माह में उसे अनाज मिलता है। तो ये आज जो मेहनतें हो रही हैं, इसका फल हमें नज़र नहीं आएगा, इसे पस्त हिम्मत होने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला इसे एक जन्नत का बगीचा बनाएगा, उम्मीद है अल्लाह से। और इसका तिल तिल और पल पल अल्लाह ताला हमें आखिरत में देंगे, चाहे किस नेहत से भी आप मेहनत करें। अगर मेहनत नहीं हो रही है तो मेहनत करने वालों से मोहब्बत तो करें। मेहनत नहीं हो रही, मेरे हाथ से करने नहीं हो रहा है, तो करने वालों से मोहब्बत तो करें। ये मोहब्बत करना भी ये बहुत बड़ी चीज़ होती है। इसलिए एक हदीस में आता है, मन तशब्बह बी कौमिन फहुवा मिन, जिससे आप मोहब्बत करते हैं उसी के साथ कल क़यामत के दिन उठेंगे। मेरे से दिन का काम नहीं हो रहा है, मेरे से मस्जिदों का काम नहीं हो रहा है, मेरे से कुरान का काम नहीं हो रहा है, मेरे से कोई काम नहीं हो रहा है अल्लाह का और अल्लाह के रसूल के पसंदीदा कामों में से। जो लोग कर रहे हैं उनको उंगली उठा के दिखाने के बजाय उनको थोड़ा सा हम मोहब्बत करने वाले हो जाएं, तो फिर ये भी एक इसमें क्या है, मेहनत है, ये भी एक मेहनत है। तो इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, जो आखिरत की खेती का तालिब है, हम उसकी आखिरत में ज़्यादा करेंगे, नज़ीद लहू फी हिफ्ज़ी, और ज़्यादा काम लेंगे। जो दुनिया की खेती का तालिब है, हम उसे दे देंगे, जस्ट है मेरे लिए। क्या है? जस्ट है। फिरौन को मैंने हज़ारों साल दिए, 2000 साल, बाज़ रिवायत में आता है 2000 साल जिया, उसमें 400 साल सल का दर्द नहीं। लेकिन अल्लाह फरमाती, इतनी बड़ी उम्र भी मेरे लिए जस्ट है, मैं दे दिया मैंने, लेकिन मेरे लिए कोई बड़ी बात नहीं थी। उसने फलां फलां चीज़ मांगे, नमरूद ने, कारून ने मांगा, कारून को हमने दे दिया, ये जस्ट है मेरे लिए। लेकिन वो मान लो कि आखिरत में नसीब, आखिरत में इनका एक पल भी कोई हिस्सा नहीं है। लेकिन जो आखिरत की खेती का तालिब है, नजीद लहू फी हिफ्ज़ी। आज हम समझ रहे हैं कि हम सबसे बड़ी चीज़ क्या है, मांगना। सबसे बड़ी चीज़, मैं बैतुल माल कमेटी से बिल्कुल बड़ा खुशी होती है उनके चेहरों को भी देखकर, अल्लाह ताला उनको जजाए खैर दे, साबित कदमी दे, इनके घरों में भी ऐसे लोग पैदा फरमाए कि दीन का काम उनसे ले सके अल्लाह ताला, और दिल जमाई के साथ इस काम में लगे रहे। सबसे बड़ी चीज़ मांगने वाला कौन था? सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मस्जिद नबवी में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐलान कर रहे हैं, क्या बोलकर, मस्जिद बांधना नहीं, कह रहे हैं कि भाई एक मुसाफिर आया है, कोई है खिलाने वाला? एक मुसाफिर आया है, कोई है खिलाने वाला? अल्लाह के नाम पे कौन मांग रहे हैं? इससे पहले क्या हुआ, हर बीवी के घर में भेजे, जब खाने को कुछ है क्या पूछ कर आओ, खाने को कुछ है क्या, हर घर से आ रहा है कि भाई घर में कुछ नहीं है खाने को। इतना होने के बावजूद चुप नहीं बैठ गए, भाई मेरे पास नहीं है, मैं क्या करूं, मेरे पास नहीं है, मुझे कुछ लेना देना नहीं है, मुझे सवाल नहीं किया जाएगा। लेकिन अल्लाह के नबी उठ खड़े होते हैं, भाई एक मुसाफिर आया है, कोई है खिलाने वाला? ये है बैतुल माल, अपनी इज्जत, अपनी चीज किसके लिए? अल्लाह के लिए। हाँ, मैं अपनी चीज मैं देने वाले में हूं, मांगने वाला नहीं हूं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकसीम है, कासिम है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम क्या, कासिम है, तकसीम करने वाला, लेने वाला नहीं है, लेकिन अल्लाह के लिए, अल्लाह के लिए मांग रहे हैं। किसके लिए मांग रहे हैं? मस्जिद बनाने के लिए नहीं, एक फकीर को खाना खिलाने, एक मुसाफिर को खाना खिलाने के लिए। जंग का मौका आया, जंग का मौके में भी क्या करें, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठ खड़े हो रहे हैं, भाई खजाना खाली है हमारा, खजाना खाली है हमारा, कोई है लाने वाला, क्या लेके आ सकते हैं, लेके आओ। तकरीर हुई, तकरीर का असर, मोहब्बत करने वाले सामने बैठे हैं, अबू बकर उठे, पूरा घर लेकर आ गए, उमर गए कुछ लेकर आए, उस्मान 40 ऊंट मांस सामान के लाए, हर सहाबी अपनी ताकत के मुताबिक लेकर आए। एक सहाबी मस्जिद में बैठे हुए हैं, एक हाथ के माजूर हैं, एक हाथ के माजूर हैं, एक हाथ के माजूर, पैर के माजूर हैं, वो दुआ कर रहे हैं अल्लाह से, या अल्लाह तेरा नबी मांग रहा है, तेरे लिए मांग रहा है। किसके लिए मांग रहा है?
तेरा नबी मांग रहा है, तेरे लिए मांग रहा है, और मेरी हालत यह कि मैं कुछ नहीं कर सकता। रोने लगे, फिर हिम्मत करके उठे, गए एक यहूदी के बाग में, जाकर कहने लगे मैं तेरे बाग को, दरख्तों को पानी डालूंगा। अच्छा ठीक है, एक दरख्त को डालेगा तो एक खजूर दूंगा, कैसा जालिम होगा देखिए अब। एक दरख्त को अगर पानी डालेगा तू तो ये खजूर दूंगा तुझे मैं। तो कहते हो ऊंट खोल दे, उसकी रस्सी मुझे बांध दे। और ऊंट की रस्सी, वो कहते ना पहले ऊंट दूर भगाते थे तो चरख का पानी ऊपर आता, नाले में पड़ता था, उस पर जाते थे। ऊंट खोलने के बाद सहाबी अपने ऊपर बांध लिए रस्सी को, सुबह से शाम तक कुएं के करीब जाते, कुएं से दूर जाते, कुएं के करीब जाते, कुएं से दूर जाते, शाम तक पांच खजूर, कितने, पांच दरख्त को पानी डाले, पांच खजूर। वो सहाबी हाथ में लेकर, मुट्ठी में लेकर आ रहे हैं, आकर शर्मा रहे हैं, यहाँ देखा तो ढेरे लगे हुए हैं मस्जिद नबी के सामने, 40 ऊंट लेकर खड़े हैं, कोई गुलाम खड़े हैं, गुलाम अबू बकर पूरा घर लेके आ गए हैं झाड़ू के साथ। अबू बकर घर में किसे छोड़ के आया, अल्लाह और उसके रसूल को छोड़ के आया हूँ, इतना इतना माल। वो सहाबी छुपा छुपा के लेके आ रहे हैं, तो फिर हजरत जिब्राइल अलैहि सलातो वसलाम आए, आकर कहा जरा दिल के कान से सुनो और दूसरों तक पहुंचाओ ये बात को, दिल के कान से सुनो दूसरों तक पहुंचाओ। वो सहाबी छुपे छुपे आ रहे हैं, कहा अरे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो सहाबी जो आ रहे हैं ना लंगड़ते लंगड़ते, अल्लाह ने सलाम सुनाया है उनको, अल्लाह ने उनको सलाम सुनाया है, सलाम सुनाया है। और वो जो माल लेके आ रहे हैं ना, वो माल की वजह से ये पूरा माल कबूल है आज। और वो माल जब लेके आए ना तो वो खजूर उस माल के ऊपर रखना, माल के ऊपर रखना। अबू बकर से मोहब्बत थी, पूरा घर लेकर आए, पूरा घर लेकर आए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह से इल्तिजा किया, अल्लाह क्या मामला है, अबू बकर पूरा घर लेके आया और ये पांच खजूर लेके आए, और इनकी वैल्यू इतनी, बात सुनो बात सुनो, क्वालिटी चाहिए क्वांटिटी नहीं, क्या चाहिए, क्वालिटी चाहिए क्वांटिटी नहीं, ये बात जहन में रखो आप। इसीलिए मैं आप लोगों से कह रहा हूं, मेरे से क्या भी नहीं होता, नहीं होता सबसे, मैं क्या कर सकता हूं ये सोचो आप, मेरे से कुछ नहीं होता तो नहीं होता, मैं क्या कर सकता हूं इसके लिए, आज नहीं मिलेगा मेरे नस्लों को मिलेगा इसका फल, मेरे नस्लों को मिलेगा। तो फिर कहा या रसूल अल्लाह, ए मेरे महबूब, अबू बकर के पास था लेकर आ गया, इसके पास कुछ भी नहीं था फिर भी लेके आया। बात समझ में आ रही, बात समझ में आ रही साहब, अबू बकर के पास था तो लाकर दे दिया, इसके पास कुछ भी नहीं था, मोहम्मद की बात की लाज रखने के लिए, मोहम्मद की बात की लाज रखने के लिए इसने मेहनत की और लेके आया, सिर्फ मेरी वजह से कमाया और मेरे ऊपर खर्च कर रहा है। बात समझ में आ रही साहब, तो कोई अपने आप को छोटा ना समझे, मेरा एक रुपया क्या करेगा ये नहीं, उसका 10 रुपया क्या करेगा वो नहीं, बस देना है, देना है मुझे। झाड़ू क्या काम करेगी जंग में, झाड़ू क्या काम करेगी जंग में, अबू बकर लेकर आ गए, झाड़ू का काम है कुछ, कुछ नहीं। तो इसलिए मैं आप लोगों से दरख्वास्त करता हूं, पहले आप अपने आप को समझो। और मैं यरगबु अम मिल्लत इब्राहिम इल्ला मन सफिया नफ्सा, अहमक ही होगा जो अपने आप को मिल्लत इब्राहिम समझता ही नहीं। मिल्लत इब्राहिम, मैं मिल्लत इब्राहिम हूं, मैं उम्मत मुहम्मदी हूं, मैं मुसलमान हूं, मैं मोमिन हूं, मैं अल्लाह वाला हूं, मैं रसूल वाला हूं, ये समझोगे तो जज्बात पैदा होंगे। ये नहीं तो फिर वो लोग कर ले रहे हैं, बताओ हजारों मस्जिदें बन गई। मैं अक्सर कहा करता हूं मस्जिदों के, मस्जिदें बनती हैं, कब्रस्तान बनती हैं, तो लोग खुश भी हो जाते हैं, उनके कारोबार चलते हैं, कारोबार अच्छे चलते हैं, लेकिन एक पैसा नहीं लेता अल्लाह उनका, ठेला ढेलने वाला लाके दे देता है, ठेला ढकलने वाला। हम लोग तिरुवन्नामलई के एक मस्जिद में गए, मैं तकरीर की, यही वाकया सुनाया मैं, यही वाकया सुनाया, तो उस वक्त चंदे की अपील की गई तो कान के बालियां औरतें उतार दी चादर में, कान की बालियां चादर में उतारी, पैसे उतारे, हुंडियां लाए बच्चे, लाकर दे दी, ये है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह,
وہ قریے میں مسجد بنی. میں بتانا یہ چاہ رہا ہوں جذبہ ہو تو کام لیتے ہیں اللہ. اِیّاک نعبدُ وَاِیّاک تُم ارادہ کرو مدد کریں گے اللہ. ارے جب بچے کو پالنے کے لیے ہم ارادہ کرتے ہیں تو اللہ مدد کر رہے ہیں. بیوی نے فریاد کر دی یہ لباس لیے نہیں جی, یہ عید آ رہی ہے, تو آدمی ٹینشن میں آ جاتا ہے, اسی فکر میں رہتا ہے, تو اللہ تعالیٰ مدد کر رہے ہیں. بیوی کو خوش کرنے, بچوں کو خوش کرنے, نوکرانی کو خوش کرنے, گھر کی نوکرانی کو بھی جوڑا بناتے ہیں ہم, ان کو خوش کر, لیکن اللہ کو خوش کرنا, اللہ کے رسول کو خوش کرنا, کیا مدد نہیں کریں گے اللہ؟ لیکن ارادہ نہیں کیا ہم نے, ہم نے سب کو خوش کرنے کا ارادہ کیا لیکن اللہ اور اس کے رسول کو خوش کرنے کا ارادہ نہیں کیا. ایک موقع اللہ دے رہے ہیں آپ کو اس زمانے میں, اس زمانے میں ایک موقع. ہمیں بھی پیدا ہونا تھا کب, کیا ہماری تمنا کیا ہے سے بولو, ہمیں بھی پیدا ہونا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں, ہمیں بھی جنگا کرتے, ہمیں بھی نبی کو دیکھتے. ارے بے خوف, اب بھی موقع ہے. ایک سنت زندہ کرے گا, ایک نیکی زندہ کرے گا, سو شہیدوں کا ثواب ملے گا. کتنے شہیدوں کا, کتنے شہیدوں کا بھائی؟ سو شہیدوں کا. تمہیں سنت زندہ کرنے کا ذریعہ بن رہے ہو. کوئی آدمی ظہر کی دو رکعت سنت پڑھ لیا اس مصلے میں, تمہارا مال لگا ہے تو اس کا ذریعہ تم کو بنے, تو تم کو سو شہیدوں کا ثواب. میں اپنی بات نہیں کہہ رہا ہوں شیخ, یہ حدیث کی باتیں ہیں, یہ حدیث کی باتیں ہیں. کر نہیں سکتے تو ذریعہ بنو, ذریعہ بھی نہیں بن سکتے تو چپ رہو, چپ رہو. ہمارے مزاج کیا ہے بولے تو انگور کھٹے ملے تو مٹھے, یہ مزاج نکالنا ہے ہم لوگوں, یہ مزاج نکالنا ہے. کرنے والے کو کرنے دینا ہے, ایسے مزاج نہیں ڈالنا ہے کہ کرنے والا تھک کے بیٹھ جائے یا محلہ چھوڑ کے بھاگ جائے. یہی مسئلہ ہوتا ہے. کھیکڑی کی زندگی نہیں چاہیے ہم کو. ایک واقعہ لکھا ہے کہ ہندوستان سے جرمن کو 3000 کھیکڑے منگائے گئے, 1972 کی بات, 1972 کی بات. ریٹل لکھتا ہے کہ بھائی مجھے پورٹ پہ چاہیے جرمن کے, اور مجھے زندہ چاہیے. مجھے کیا چاہیے, مجھے کیا چاہیے, زندہ چاہیے. اگر میں اسے بند کرتا ہوں تو کھیکڑے مر جائیں گے, کھولیں گے تو پانی ہے سمندر کا, کود جائیں گے باہر, کود جائیں گے باہر. تو ٹنوں میں ڈالا, پانی رکھا, جہاز میں رکھا, لے کر گئی, لے کر گئے وہاں جرمن پورٹ میں پہنچے. پہنچنے کے بعد کاؤنٹ کیا گیا, بھائی یہاں برابر, یہ کیسے ہو سکتا ہے, ایک دو تو کودنا چاہیے باہر. تو اس نے کہا ہاذا انڈین کھیکڑے ہیں. یہ کیا کھیکڑے ہیں, کھیکڑے ہیں, انڈین کھیکڑے ہیں. یہ ایک چڑھتا ہے اوپر تو دوسرا, بات سمجھ میں آ رہی ہے, یہ مسئلہ ہے ہمارا. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے, اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. بھائی سب سے بڑا دل والا وہ ہے دوسرے کو خوش دیکھ کر خوش ہو جائے, دوسروں کو خوش دیکھ کر خوش ہو جائے, وہ سب سے بڑا دل والا ہے. یہ چیز ہمارے اندر نہیں ہے, یہ چیز ہمارے اندر نہیں ہے. یہ چیز جب آ جائے گی تو تم وقت کے بادشاہ بن جاؤ گے. لوگ تم کو غریب کہیں گے, لوگ تم کو بغیر کپڑا والا کہیں گے, لوگ تم کو بغیر گھر والا کہیں گے, لوگ تم کو بغیر چھت والا کہیں گے, لیکن تم دل کے امیر رہو گے. صحابہ زندگی سامنے ہے ہمارے, کسی کے پاس بنگلو نہیں, کسی کے پاس کھیتی نہیں, کسی کے پاس کھیتی نہیں. پورا مکہ مدینہ چلے جاؤ, کسی کا بھی نہیں ملتا. یہاں 400-700 سال جیے بول کر, وہ خلا ان کا, یہ خلا ان کا, یہ خلا ان کا. صحابہ, صحابہ میزائل تھے اپنے آپ میں, صحابہ میزائل تھے, لیکن ان کا کوئی گھر نہیں تھا. لیکن آج بھی میری ماں کو, میرے باپ کو کوئی گالی دیتے تھوڑا برداشت کر لیں گے ہم, صحابی کو گالی دیے تو برداشت کرتے ہیں ہم. کیوں؟ یہ محبت اللہ کی ہے, انہوں نے اللہ سے محبت کی, انہوں نے اللہ سے محبت کی, تو ہمارے دل میں وہ درد ہے اب بھی. تو اس لیے صحابہ ہمارے رشتہ دار نہیں ہیں, لیکن محبت کیوں کر رہے ہیں؟ ان کے پیور کوالٹی والا محبت اللہ سے, اس کے رسول سے تھا. ہم بھی اللہ کے رسول سے محبت کریں گے, اللہ سے محبت کریں گے,
ہمارے نسلوں میں، ہمارے خاندان میں، ہمارے محلے میں، ہماری بستی میں ایسے لوگوں کو پیدا کریں گے جو ہم سے ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا، جو ایمان لائے، اچھے کام کیے، ہم ان کی محبت لوگوں کے دلوں میں ڈال دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں کہنے سننے سے زیادہ، بولنے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ بھائی، آپ کے ایک روپیے کو ایک روپیہ نہ سمجھو، جتنی طاقت ہے آپ اپنی طاقت سے زیادہ دو۔ اللہ کہتے ہیں میں اسے اپنی طاقت سے زیادہ دیتا ہوں، میں اپنی طاقت سے زیادہ دیتا ہوں۔ طاقت سے زیادہ کیا مطلب؟ اللہ تعالیٰ کا مثل الذین ينفقون فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ واللہ یضاعف لمن یشاء، مثال دے رہے ہیں۔ مثل الذین ينفقون فی سبیل اللہ، مثال دیتا ہوں، سنو، جو اللہ کے واسطے دیتے ہیں، اللہ کے راستے میں دیتے ہیں۔ دھان ڈالنے والا ایک بستہ دھان نہیں ڈالتا، ایک دھان کا دانہ ڈالتا ہے، لیکن سات بالیاں نکالتے ہیں اللہ تعالیٰ اس سے۔ فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ، ہر ڈالی پر 700 دانے ہوتے ہیں۔ ہر ڈالی پر کتنے دانے ہوتے ہیں؟ 100 دانے ہوتے ہیں۔ 700 کے 700 ہو گئے کہ نہیں؟ کہا اللہ فرماتے ہیں ایسے ہی میں دیتا ہوں آپ کو، تم ایک کر کے تو کہو۔ واللہ یضاعف لمن یشاء، اب میں چاہتا ہوں تو یہ کتنا دیتا ہوں وہ مجھے معلوم ہے، تم کو معلوم نہیں ہوتا۔ تو اس لیے آپ لوگوں سے درخواست ہے، یہ فاؤنڈیشن ہے، پینٹنگ کے لیے بہت سے لوگ آ جائیں گے، لیکن فاؤنڈیشن میں آگے آنا یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے، اور فاؤنڈیشن میں جو چیز چلی جاتی ہے وہ ضائع نہیں ہوتی، وہ ضائع نہیں ہوتی۔ اگر پینٹنگ کو کرا دیں تو دوسرا آدمی اس کے اوپر الگ پینٹنگ کرا دے گا، کھی کر کے دوسرا پینٹنگ کرا دے گا۔ لیکن آپ جو محنت ہو رہی ہے، آپ لوگوں سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ لوگ بڑھ چڑھ کر حصہ لیں۔ یہ ہماری نسلوں کی حفاظت کا مسئلہ ہے، ہماری نسلوں کی حفاظت۔ اذان نہیں ہو رہی ہے اس محلے میں، اذان کی آواز نہیں گونج رہی ہے۔ اگر ہمارا پیسہ اس میں لگا، خدا کی قسم، اس اذان کے اللہ اکبر کا اجر بھی ہمیں ملے گا، اور اس حیا علی الصلاح پر جتنے سجدے یہاں ہوں گے، جتنے سجدے یہاں ہوں گے، جب اللہ کے پاس، ارے یا اللہ میں اتنے سجدے کیا ہی نہیں، یہ اکاؤنٹ میں غلط ہو گیا ہے، انٹری بہت زیادہ ہو گئی سجدے کے۔ کہا نہیں نہیں، تو نے وہاں سجدے کا انتظام کیا تھا، تو نے سجدے کا انتظام کیا تھا، وہ سجدوں کا اکاؤنٹ ہے تیرا۔ اس لیے آپ لوگوں سے درخواست ہے، آپ اپنی کمائی کو کبھی چھوٹا نہ سمجھیں۔ شکر کرنے والی، شکر کرنے والا دل، ذکر کرنے والی زبان، اور حلال روزی جس کو مل جائے وہ سب سے بڑا دولت مند ہے۔ اللہ ہمیں بات سمجھا دے، سننے سے زیادہ، بولنے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ جب بھی یہ لوگ کہیں ہجرت کر کے آئے ہیں، کہاں سے؟ متی کے رے سے، بیت المال والے، تاہا کمیٹی والے ہجرت کر کے آئے ہیں۔ اب نصرت کرنے والے یہاں، نصرت کرنے والے یہاں والے ہیں، ہمارے حضرات یہاں بیٹھے تشریف فرما ہیں، نصرت کرنے والے حضرات، ان کا ساتھ دے کر بھرپور اٹھائیں گے تو آپ مدینے والے ہیں، یہ لوگ مکے والے ہیں۔ بات یاد رکھ لیجیے آپ، یہاں جتنے لوگ بستے ہیں وہ مدینے والے ہیں، اور جو لوگ چل کے آئے یہاں وہ مکے والے ہیں۔ مکے والے مکے سے آنے والوں کی نیتیں بھی صاف ہیں، اور یہاں محنت کرنے والوں کی نیتیں بھی صاف ہوں تو مسجد نبوی بنے گی۔ کیا بنے گی؟ کیا بنے گی صاحب؟ مسجد نبوی بنے گی انشاءاللہ، اور وہ مسجد نبوی ہمیں پل صراط میں بجلی کی طرح پار کرا کے لے کے جائے گی۔ اللہ ہمیں بات سمجھا دے، سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ کمیٹی کی ذمہ دار چاند پاشا صاحب کی کے ہاتھوں سے اس بچے کو انعام دیا۔ سفیر صاحب کے بابو صاحب کے ہاتھوں سے نماز کے بعد دعا۔ میں آپ کے مقام کے رہنے والے
सागर साहब इधर देख। हाँ मूसा साहब की शान कुर्सी के लिए हमारे मस्जिद की भी देखी नहीं ये नहीं अच्छा जो ये वहां देखो कैसे उड़ा दे ले ये बराबर है जनाब बाबू साहब की शान गुजारिश करता हूँ सदर साहब उनकी शान खुशी को मैं अल्लाह का बहुत बड़ा शुक्रगुजार हूँ। आज ये 2012 में जो पहला हमें मौका है एक तब जंगल था आज अल्हम्दुलिल्लाह सुरान कलम फुल स्टेज है उसके बीच में हम बैठे हुए हैं। आज मिला करना लास्ट टाइम कर रहे थे अरेबिया में पुलिस के जब हम और अब ये भी हमारा हमारा एलमेंट होते अब हमारा मोदा हमारे का ठीक है हालांकि बहुत बड़ी बहुत अच्छों से हमारे आंसर भी की तरफ आज कल रात तक का मेहनत करे लेकिन उनकी तरफ ये हमारा भी दुआ किए हमारे आता तो भी करे उनकी सेहत कर दे ये जंगल के अंदर बहुत हमारा साथ दिए ये पूरी टीम मैं उनका बहुत शुक्रगुजार हूँ। मौलाना शेख जाहिद साहब का बहुत शुक्रगुजार हूँ। मौलाना एकला साहब प्लीज डिस्टर्ब आपको दिखाया बुजुर्ग उदयला के हमेशा कांग्रेस की 600 एकड़ कौम से हाथ से निकल गई कौम के बहुत बड़े ऑफिसर एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर है बचा हुआ 40 बोर्ड के चेयरमैन आए थे 6 महीने गए के तो बोले बोले नाले इन्होंने गुरु कार्याचरण है नाल वो तुम्हारा जितने उसको ठीक है वो भी नहीं हुआ ये आज चला जो है कोई ऊपर की प्रॉपर्टी नहीं है हमारा रसूख ये लोग जो बने उनकी मदद से आपके दुआओं से गवर्नमेंट से देने कर हासिल किए वो देने कर में मैं ज्यादा बोलने चाहता हम के बड़े बड़े वीरों के साथ रहते हैं एक फैज है उन्होंने आधा एकर कब्जा करने के लिए कोशिश किए वो भी हम खत्म कर दिए वो भी आधा कर लिए अभी शिवराम ग्रांत के उनको एरिया हो गया हमारा 16 कुत्ते जो जरा वीडियो देखे हैं उसके वास्ते जद्दोजहद कर रहे हैं अपनी दुआ की दरखास्त है हमने पेपर वर्क कर रहे हैं जो मोहल्ले के बने हैं मैं थोड़ी देर में जाता हूँ सबको जानता हूँ बचेश राणा ने कराना है आज बेंगलुरु के अंदर बहुत बड़ा इदारा अमित शाह कॉम्प्लेक्स में करोड़ों के भाड़े आ रहे हैं लेकिन वो उनको बचा नहीं सके आज हमें एक मामूली कामन में जो हजरत बोले प्रोसीजर हमें खुद हमने ताकत है बोलते हमें वो हिम्मत से गए अल्लाह ताकत रूहानी ताकत दिया हमें बचाए आज 25-30 करोड़ की प्रॉपर्टी हम जाने के बाद भी हम मरने के बाद भी कोई अब परेशान नहीं होना गवर्नमेंट ऑफ कर्नाटका 2020 में गेजेट हो चुका है गेजेट ये जो मती के रहे वाले का जो ये है मती हम पैसे बनने के लिए बजीर था पैसे रह गए थे सेकेंडरी शाहजहान था तारा रखम था बाबू हमारी पूरी टीम बैतुलमाल की टीम नहीं नहीं अरे भाई हम तो घर में नमाज पढ़ रही है अपने नमाज ये नहीं है फिर को हमारा ऊपर कैसे है सॉरी बैतुलमाल के सदर नजीर भी नहीं है उन्होंने 45 डेज के अंदर ये तैयार करे हजरत अलहमदुल्ला स्टार्टिंग इसमें जुमा में 25 हजार रहते थे आज अलहमदुल्ला ये डिवाइड था वो भी खत्म करें 350 रुपये मेरा आज जाना गुजारिश है मैं वक्त लेना नहीं चाहता मौलाना अलहमदुल्ला बहुत अच्छे बात करें वो आज समाज में कर जो क्या चल रहा है हमारी जिम्मेदारी क्या है बहुत प्रैक्टिकल बताया सर सिर्फ बड़ा वाला नहीं बताया प्रैक्टिकल हमारा क्या जरूरत है मैं बहुत खुश हुआ उनके बातों से मैं आज जाना गुजारिश है कि जो साहबिया मुखानी है उनसे आज जाना गुजारिश है ये मस्जिद ताकू कोई कांग्रेस का भाड़ा नहीं आता कोई इनकम नहीं आता तो बैठे हुए बंदे अल्लाह के बंदे हमारे कमेटी मेंबर्स हमारा आज मान लें मस्जिद था हम पहले मस्जिद में बैठ के मीटिंग में पहले हमारा पैसा काट के 5 चंदे बुझाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह बैतुलमाल के साथ क्या भी बहुत साथ दे रहे हैं बहुत बड़ा बड़े बड़े मस्जिद आए हैं हमारे सराउंडिंग में मैं किसी को ब्लेम नहीं करता अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मस्जिद में बैतुलमाल है एक नौजवान कमेटी है
ये ऑरिजिनल प्रॉपर प्रॉपर्टी वन वजीर का है, नंबर टू ये था स्थान है, हमें हमारा यहाँ बजाने का हमें कुछ ये नहीं, तेरा धर्म भी हमें तेरी सब कर रही, हमें जोड़े जुमा से जो जुमा का हमें कलेक्शन ऐसे एक रहे आई जाना उधर से मंथली कुछ एक घर से हमें आती एक मकान में बोलो हमें हमारे यहाँ क्या है एक्सचेंज हो रही बहुत अच्छा था इंशाल्लाह तेरा मुरली कर को हमें एक घर कर के घर 200 रुपये 300 रुपये फिक्स करना है, दुकान वाले भी साथ देना है, हमें भी इंशाल्लाह आपको मिलती अंसर भी बोला उनसे हल्दे दे ये बहुत तड़प है बहुत तुरता हुआ बहुत गरीबी का एक आदमी है वो आदमी अल्लाह उसको नमाज को मेहनत स्ट्रोक हो गया था सर अल्लाह उसे रेडी कर करता अपना काम लिया सबको ले को चांद बाबू लोकल हमारे जो है हरिफ भाई सबसे काम दे रहे हैं अल्लाह इसे हद दे और अलहमदिल्ला मुझे बात करने और मेरी बात को सुनने के लिए सबर से बड़े तो शुक्रगुजार हर साहब को बहुत शुक्रगुजार हूँ कि कहो खाली बेंगलुरु में बड़े बड़े इदारे का अच्छा था हमारे से कॉमन पीपल का भी जो इंसान को रीच कर रहे हैं मैं भी उनका बहुत शुक्रगुजार हूँ सिर्फ बड़े बड़े एक्स वे जेड तो वो छोड़ के कॉमन जैसे हमारे फिलासफी जैसे इंसान जो आप रिकॉग्नाइज कर रहे हैं मैं भी आपका शुक्रगुजार हूँ हमारे कमेटी की तरफ से रफीक साहब और आनंद साहब को गुलपोशी धन्यवाद बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड बहुत जो ट्रांसपेरेंसी रिपोर्ट करते हैं मौलाना को मौलाना की दुआ करें आनंद साहब और हमारे और हमारे वजीर अल्लाह के वो जो मेरी गर्मी मेरी गुस्सा वो सब संभाल रहा हमारे सबके साथ दे रहे हैं हमारे सेक्रेटरी साहब को आपके तरफ से गुलबोशी आके काफी ना होता हमारे कमेटी के हमारे फाइनेंस मिनिस्टर सागर समिल्ला साहब उनको हमारे अकरम साहब प्रमुख की तरफ से गुलबोशी हमारे नौजवान साहब ये जो बच्चे हैं बोलो ना ये बच्चे जो है अल्हम्दुलिल्लाह हर पूरी टीम जो है हमारे हर काम में साथ रहे मैं उनका भी बहुत शुक्रगुजार हूँ हमारे रवि साहब اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم اجعل ذنوبنا مغفورا وسعينا مشكورا وتجارتنا لن تبور يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واسمح لنا ما كرمي اغفر ذنوبنا يا غفار الذنوب استر عيوبنا يا ستار العيوب ارزق اهلنا يا رزاق المتين ارحم حالنا يا رحمن الرحيم اللهم انا نسالك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وان تغفر لنا وترحمنا واذا اردت فتنه قوم فتوفنا غير مفتون اسالك حبك حب من يحبك وحب عملي يقرب الى حبك يا رازق السائلين يا خير الناصرين
या ذو القوة المتين يا ذو القوة المتين يا غياث المستغيثين يا خير الناصرين إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان رزقي في الأرض فأخرجه وإن كان رزقي بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان كثيرا فبارك فيه يا رب العالمين ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير اے اللہ ہم کمزور ہیں مولا تیرے دربار میں آئے ہیں گنہگار ہیں اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں یا اللہ ہم تل تل گناہ میں پھنسے ہوئے ہیں یا اللہ گناہ والی زندگی سے ہم خوش ہیں مولا یا اللہ اس خوشی سے ہمیں حفاظت فرما یا اللہ اس گناہ والی زندگی سے نکال لے مولا نیکیوں سے خوش ہونے نیک ماحول سے خوش ہونے کی توفیق عطا فرما یا اللہ اس بیابان جنگل میں یا اللہ یہ تیرے چند بندے آ کے بیٹھے ہیں اے اللہ ان کو محروم نہ فرما ان کو محروم نہ فرما یا اللہ تو کیسے کیسوں سے کام لے لیا چونٹیوں سے کام لے لیا یا اللہ جانوروں سے کام لے لیا اے اللہ ہم اشرف المخلوقات ہیں تیرے حبیب کی امت ہیں مولا یا اللہ اس گھر کا کام اس کے آگے کے جتنے بھی کام ہیں اے اللہ ہم سے لے لے مولا یا اللہ ہمارے اندر طاقت نہیں ہے قوت و طاقت دینے والے بھی آپ ہیں یا اللہ راستہ دکھانے والے بھی آپ ہیں یا اللہ ہم سے کام کروا لیجئے مولا یا اللہ اس مسجد کا یا اللہ اس جگہ کی حفاظت کا جتنا بھی کام ہے اے اللہ ہم سے ہمارے نسلوں سے کرا لیجئے مولا اے اللہ ہمیں محروم نہ فرما ہمیں محروم نہ فرما یا اللہ جتنے نبی آئے تیرا گھر بنائے ہیں مولا جتنے نبی آئے تیرے گھر بنائے ہیں مولا اے اللہ یہ نبیوں والا عمل ہمارے سامنے آپ پیش کر رہے ہیں اے اللہ ہمیں بھی اخلاص استقامت کے ساتھ خوف کے ساتھ شوق کے ساتھ نبی کی محبت کے ساتھ صلی اللہ علیہ وسلم اس کام میں لگے رہنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ لوگوں کو اس کام کے اندر جوڑنے کی توفیق عطا فرما صلی علی النبی و علیہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین Thank you.